बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ने हालिया जो बयान दिया है जिसमें कहा है कि वो किसी भी वक्त अफ़गानिस्तान की सरजमीन पर दोबारा ड्रोन हमला कर सकते हैं और इस दफ़ा उनको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, पुराना मामला था डिफरेंट। अफ़गान तालिबान के लोग थे पहाड़ों में, ड्रोन हमले आप यहाँ पर करते थे, मामला डिफरेंट था। अफ़गान तालिबान की जानिब से स्टेटमेंट जारी की गई है कि अमेरिका इंटरनेशनल लॉज और हमारी एयर स्पेस किसी सूरत अगर अमेरिका ने या दूसरे ममालिक ने, चाहे वो फैसिलिटेट करें या कुछ भी हो, उन्होंने क्लियर मैसेज दे दिया है कि आप किसी तरह भी वायलेट करते हैं या ड्रोन हमला कोई होता है तो उसके बड़े भयानक नेगेटिव और बड़े कॉन्सिक्वेंसेस बर्दाश्त करना पड़ेंगे। और इस पूरी सूरत हाल के अंदर अमेरिका जो वायलेशन कर रहा है ये हम कतन नहीं होने देंगे। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। और जाहिर सी बात है, अमेरिका ने जो ड्रोन हमला है वो या तो पाकिस्तान की एयर स्पेस वायलेट करके हो सकता है या वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की। तो चाहे सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ जहाँ पर रशिया का असर और रसूख है या वो जगह जहाँ पर पाकिस्तान की एयर स्पेस है, अगर किसी जगह से भी आता है, बात कीजिए, तालिबान ने पहले भी पाकिस्तान को क्लियरली कहा था, पाकिस्तान को पैगाम दिया था कि आपने अमेरिका को अड्डे या एयर स्पेस नहीं देनी, जो हालिया जो मामला हुआ था। अब एक तो बात आप ज़हन में रख लीजिएगा, इमरान खान एयर स्पेस इस्तेमाल करने नहीं देंगे। ये बात आप अपने दिल और दिमाग में अच्छी तरह बिठा लें कि पाकिस्तान अब अमेरिका की जंग में नहीं जाएगा। वो क्लियर उनका स्टैंड है, क्योंकि जंग हो चुकी है ख़त्म। अगर अमेरिकी ड्रोन आता है तो जाहिर सी बात है वार्निंग दी जाएगी, अगर नहीं होता फिर पाकिस्तान उनको मारने के अहकाम देगा, क्योंकि हम किसी सूरत ये काम नहीं कर सकते कि अब हमारी एयर स्पेस वायलेट हो। और अमेरिका को बार बार इमरान खान ने क्लियरली वाशिंगटन पोस्ट के आर्टिकल हो कहीं कह दिया है कि हमारी सबसे बड़ी गलती थी कि आपकी जंग में आना। अब जंग जब ख़त्म हो चुकी है तो आप क्या सोचते हैं कि इमरान खान ये करेंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। देखिए, अमेरिका पाकिस्तान पर दबाव डाल रहा है, पाबंदियाँ लगाने की कोशिश कर रहा है कि आपने किसी सूरत तालिबान को तस्लीम नहीं करना। अब तालिबान पाकिस्तान को भी जाहिर सी बात है वो ये चाहेंगे कि अगर आप अमेरिका की वजह से हमारे साथ मामला आगे पीछे करते हैं तो फिर कम से कम हमारे साथ मामला तय करते ये सोच लीजिएगा कि आपकी सरजमीन से हमें कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, किसी सूरत नुकसान नहीं होना चाहिए, और हम इसको कतन बर्दाश्त नहीं करेंगे। कतन कोई भी मुल्क अपनी एयर स्पेस अमेरिका को ना दे। अगर उसने दी तो फिर जाहिर सी बात है फिर हम अफगान तालिबान की लड़ाई का निशाना बन सकते हैं, और ये वो कतन बर्दाश्त नहीं करते। इमरान खान ऑलरेडी कह चुके हैं कि अमेरिका की जंग में शमूलियत आने के बाद किसी सूरत हम यहाँ से बच नहीं निकले। 50 ऐसे ग्रुप थे जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जहाद का ऐलान कर दिया, और जब उन्होंने ऐलान कर दिया तो हम कैसे अपने आप को बचा सकते हैं? तालिबान की जानिब से क्लियरली पैगाम पाकिस्तान को आ चुका है, अमेरिका को आ चुका है। देखिए, असल में सूरत हाल क्या होती है। पहली बात यह है कि उनके पास उड़ाने के लिए जगह कौन सी है? कतर एयरबेस। अगर वो कतर से उड़ाते हैं तो उड़ाकर उन्होंने पाकिस्तान की एयर स्पेस को इस्तेमाल करना है और फिर उसके बाद जाना है। जब पाकिस्तान उनको एयर स्पेस इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देगा तो बाकी सूरत हाल क्या रह जाती है? पहले का मुआहदा था और पहले चीज़ें थी डिफरेंट। अब अगर ऐसी सूरत हाल होती है तो इमरान खान डट जाएंगे, पूरी तरह अमेरिका के सामने डटेंगे कि आप किसी सूरत ये गलती करने की भी गलती ना करना कि यहाँ पर नवाज शरीफ बैठा हुआ है या यहाँ पर जरदारी बैठा है। सवाल ये पैदा होता है कि उससे पहले सूरत हाल क्या होगी। देखिए, पाकिस्तान क्लियरली अब अमेरिका को एक मैसेज दे रहा है कि देखिए जंग हो चुकी है ख़त्म, हम आपकी जंग में नहीं आएंगे। अब अगर कोई भी मामला है अफ़गानिस्तान के अंदर है, कुछ भी है, आप अफ़गान हुकूमत के साथ जाकर डायरेक्टली डील करें। हमारा इस जंग में कोई किसी किस्म का रोल नहीं होगा। यानी मिसाल के तौर पर आपको लगता है कि यहाँ पर कोई दहशतगर्द है या यहाँ पर कोई सूरत हाल है, तो ये आपका ज़ाती मामला होगा अफ़गानिस्तान के अंदर, और जो भी आपने करना है वो हम उसमें आपके पार्टनर नहीं बनेंगे। पार्टनर्स बनने से मुराद ये है कि ना आपको एयर स्पेस देंगे, ना आपको ज़मीन के अंदर ग्राउंड पर कोई चीज़ देंगे, क्योंकि अब अमरीकी चलेंगे, नेटो चलेगी, तो अब कोई तुक बनता ही नहीं है कि आप उनको दोबारा दें। जाहिर सी बात है, अमेरिका ने ईरान के ऊपर से उड़कर तो नहीं आना, ईरान के ऊपर से उड़कर आएंगे तो ईरान का ड्रोन मार देगा, पाकिस्तान उनको देगा नहीं। अगर पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी करेंगे तो जाहिर सी बात है कोई भी मुल्क खिलाफ वर्जी करने पर ड्रोन या कोई चीज़ें मार देता है। हम अमेरिका के साथ लड़ाई नहीं चाहते, लेकिन हम ये भी नहीं चाहते कि अमेरिका हमें गुलामों की तरह ट्रीट करे। और उसके बाद ऑप्शन रह जाती है सेंट्रल एशियन कंट्री से।
اگر سینٹرل ایشین کنٹریز تاجکستان کی کسی جگہ سے امریکہ ڈرون اڑا کر طالبان پر حملہ کرنے کی کوشش کرے گا تو تاجکستان بھول جائے. پھر افغان فورسز جو بدری کمانڈوز ہیں وہ طالبان کسی صورت نہیں چھوڑیں گے اور وہاں پر جا کر ان کے خلاف اگر لڑائی کرنی پڑے تو وہ کر دیں گے. ان کے خلاف لڑنا پڑے تو وہ لڑیں گے. لیکن ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا, چائنا بھی دیکھ رہا ہے کہ پاکستان کا رسپانس کیا تھا. دیکھیے طالبان نے تو رسپانس دے دی ہے, چائنا پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے کہ پاکستان امریکہ کو کیا رسپانس دیتا ہے کہ اگر آپ نے ڈرون کرنا ہے کہ یہ چپ ساتھ لی جاتی ہے. یہ بات چائنا کے اندر بڑی مانیٹر کی جا رہی ہے اور چائنا ایکسپیکٹ یہ کرے گا کہ ہم امریکہ کو یہ جواب دیں کہ آپ نے جو بھی صورتحال ہے ہم آپ کی اس جنگ میں کسی طرح شمولیت اختیار نہیں کریں گے, یا ہے وہ آپ نے ایئر سپیس کے حوالے سے ہو, گراؤنڈ کے حوالے سے ہو, کسی بھی طرح ہو. اور اگر آپ کوئی جواب نہیں دیتے اور بیک اینڈ پر کوئی معاملہ طے کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ چائنا کو بتا دیکھیے پاکستان یہ دیکھ رہا ہے یہاں پر ایسی بھی صورتحال ہے کہ ہم امریکہ کو اوپنلی جواب نہ دیں, ہم بیک اینڈ پر امریکہ کو کہہ دیں کہ دیکھیے ہم آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے. عمران خان اس حق میں نہیں ہے, یہ چیز آپ ذہن میں رکھیے گا. وہ جو بھی کام کریں گے وہ اوپنلی بتائیں گے تاکہ پیغام چائنا کو بھی چلا جائے, انڈیا کو بھی چلا جائے اور دوسرے ممالک کو بھی چلا جائے کہ اگر ایون کہ امریکہ کوئی پابندیاں لگانا چاہتا ہے تو ایک تو وہ امریکہ کو بے نقاب کریں گے پوری دنیا کے اندر کہ اصل قصور تو آپ کا ہے, آپ امریکہ سے پوچھتے کیوں نہیں ہیں کہ آپ ہیں اصل میں ذمہ دار. آپ ذمہ داری اٹھائیں, آپ اس پورے کھیل کے اندر اپنے آپ کو ذمہ دار بھی سمجھے کہ ہم ہیں رسپانسیبل, ہم نے سارے کام خراب کیے. ہم 3-4 ہزار ارب ڈالر یہاں پر جو برباد کرتے رہے وہ کیوں ہم جنگ نہ جیت پائے. اب عمران خان نے جو آرٹیکل لکھا تھا اس میں انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ 3 لاکھ فوجی آپ پوچھنا چاہیے جنہوں نے ٹریننگ دی, جنہوں نے ہتھیار دیے, جنہوں نے پیسہ دیا, ان سے پوچھنا چاہیے کہ ٹریننگ تم نے دی تھی 8 ارب ڈالر سالانہ فوج کے تم ادا ان کو کر رہے تھے. اگر تمہاری ٹریننگ اور تمہاری فیسلٹیز ہتھیار کے باوجود افغان فورسز نہیں لڑی تو پھر شکست کی ذمہ داری تم پر عائد ہوتی ہے نہ کہ ہم پر ہوتی ہے. اب یہ معاملہ بڑا خراب. دیکھیے امریکہ ایک کام اور چاہتا ہے. اب پوری دنیا کے اندر آپ دیکھ لیں کہ اس وقت جان بولٹن جیسے جو انتہا پسند ہے, اسٹیبلشمنٹ کے مہرے ہوتے ہیں, وہ شخص آتا اور کہتا ہے کہ پاکستان کے ہتھیار طالبان کے قبضے میں چلے جائیں گے تو ایٹمی ہتھیار ہے. اب امریکہ پرانی طرز کی گیم کھیل رہا ہے. ان کو نہیں پتا کہ پاکستان اس چنگل میں نہیں آنا. ان کو ایک کمزوری پاکستان کی پتہ ہے کہ اگر ہم مثال کے طور پر کچھ بھی نہیں کرتے پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے اگر ہم صرف معاشی پابندیاں لگا دیتے تو امریکی ڈالر ویسے 200-250 پر پہنچ جائے گا. یعنی یہ بات ان کو اچھی طرح پتہ ہے کہ دن رات چیزیں آسمان پر پہنچ جائے گی. اس کے بعد کیا ہوگا؟ یہ وہ چیز ہے کہ ان کو ہماری ایئر سپیس وائلیٹ کرنے کی ضرورت نہیں, ہمارے ملک میں آنے کی ضرورت نہیں. وہ ایزیلی کام کر سکتے ہیں. IMF کا وہ پیکج روک سکتے ہیں, وہ بیانات ایسے دے سکتے ہیں جس سے کرنسی گر جائے. ان کو پتا ہے کہ امریکی ڈالر اگر اس وقت 172 کا ہو گیا ہے اوپن مارکیٹ میں, اس سے بھی زیادہ ہے, تو اس کے بعد ہم تھوڑا سا بیان دیں گے یہ تو 190-200 تک چلا جائے گا اور اس کے بعد جو طوفان آئے گا لوگ خود ہی عمران خان کے خلاف ہو جائیں گے. ان کو ہم ایزیلی بلیک میل کر پائیں گے. یہ ان کے دماغوں میں پلان ہے. دوسری جانب طالبان کلیئرلی چاہیں گے کہ پاکستان اپنی ایئر سپیس نہ دے, نہ ہم اپنی ایئر سپیس دیں اور نہ ہی ہم کسی صورت امریکہ کا اب اس جنگ میں ساتھ دیں, جو کہ عمران خان نہیں کریں گے. اب یہ اصل میں ٹیسٹ ہونے جا رہا ہے کہ معاشی پابندیاں, اور اس کا اصل میں ہمیں ادراک تھا. اور اب چائنا کی ذمہ داری ہے کہ جب ہم اتنا بڑا رسک لے رہے ہیں تو آگے بڑھ کر معاشی طور پر وہ ہمیں سپورٹ کرے. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.